अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं एहतिशाम कियानी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा रिटायर हो चुके, लेकिन सेनेटर आज़म सवाती जो कि उन पर खुलकर तनकीद करते थे, बज़ाहिर ऐसा लगता है कि उनकी मुश्किलात में फिर भी कोई कमी नहीं होने जा रही। आज़म सवाती के केस में आज एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है, उस हवाले से आपको आगाह करेंगे। और ये दिखाई दे रहा है कि आज़म सवाती को इस्लामाबाद से कहीं और मुंतकिल कर दिया जाएगा। कहाँ मुंतकिल किया जा सकता है और क्यों मुंतकिल किया जाएगा, इस हवाले से भी आपको आगाह करेंगे। तो नाजरीन, आपको बताएं कि आज़म सवाती केस का जो तमाम तर एपिसोड है वो बड़ा अफसोसनाक है। आज़म सवाती ने उस वक्त के आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा पे तनकीद करते हुए एक तनकीदी ट्वीट किया था, जिसमें उन्होंने कहा था कि जनरल बाजवा, अब आप खुश होंगे कि आपने चोरों लुटेरों को इक़्तिदार में बिठा दिया और अब वो अपने केसेस मुआफ़ करा रहे हैं। बज़ाहिर तो ये बड़ा सख्त ट्वीट था और इस पर कानून के मुताबिक अगर ये काबिल गिरफ्त जुर्म था तो कानून के मुताबिक कार्रवाई होनी चाहिए थी। लेकिन आज़म सवाती का इल्ज़ाम ये है कि कार्रवाई कानून के मुताबिक नहीं हुई, बल्कि रात 3 बजे उनको उनके घर से उठाया गया और तशद्दुद FIA जो कि मुतलका इदारा है उसने नहीं किया, बल्कि एजेंसीज के लोगों ने उनको बरहना करके उन पर तशद्दुद किया। ये बात तो बार बार सामने आ चुकी है। लेकिन उसके बाद अब जब ये सब कुछ हो चुका तो आज़म सवाती के पास एक बार फिर से 2 ऑप्शंस थे, या तो वो खामोश हो जाते और तमाम तर जो सूरत हाल थी उसको सह लेते, और दूसरा ये था कि वो अलम बगावत कर देते और वो खुलकर मज़ीद तनकीद भी जारी रखते। उन्होंने ये रास्ता अपनाया, उन्होंने तनकीद जारी रखी और इतनी खुलकर तनकीद शुरू कर दी कि उन्होंने ऑफिसर्स के नाम लेने भी शुरू कर दिए। अब इस तमाम तर सूरत हाल के बाद आज़म सवाती की एक बार फिर से गिरफ्तारी अमल में लाई गई, उन पर मुकदमा दर्ज किया गया और उनको अदालत के सामने पेश किया गया। इब्तदाई तौर पर 8 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मांगा गया, लेकिन 2 रोज़ा रिमांड मिला। जब 2 रोज़ मुकम्मल होने पर दोबारा उनको अदालत में पेश किया गया तो FIA ने एक बार फिर से 6 रोज़ की मज़ीद जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की। उस पर एक स्मार्ट मूव आज़म सवाती के वकील डॉक्टर बाबर अवान ने किया। उन्होंने कहा कि 4 रोज़ के लिए आज़म सवाती को FIA के हवाले कर दें फिज़िकल रिमांड पर। इससे पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज़म सवाती के वकील बाबर अवान ने एक दरख्वास्त दायर की थी जिसमें यह इस्तदा है कि मुल्क के दीगर सूबों में आज़म सवाती के ख़िलाफ़ जो केसेस हैं, जो इतलात हैं कि सिंध और बलोचिस्तान में केसेस दर्ज कर लिए गए हैं, उनकी तमाम तर इंफॉर्मेशन जो है वो तफसीलात फराहम की जाएँ। तो हाई कोर्ट ने इस केस पर नोटिस जारी करते हुए जुमे तक का वक्त दिया था। तो अब इससे पहले कि तमाम तफसीलात सामने आ जाती और हाई कोर्ट का कोई ऑर्डर होता और आज़म सवाती अगर जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिए जाते तो एक खदशा ये था कि उनको किसी दूसरे सूबे में मुंतकिल किया जा सकता है। इसलिए आज़म सवाती के वकील ने यह इस्तदा की थी कि हफ्ते तक उन्हें फिजिकल रिमांड पर इस्लामाबाद में ही रखा जाए। लेकिन अब FIA ने एक जवाबी वार किया है, एक जवाबी उन्होंने एक प्लान तैयार किया और वो प्लान अब कामयाब भी दिखाई दे रहा है। और अदालत में उन्होंने आज के रोज़ एक दरख्वास्त दायर की जिसमें यह कहा कि आज़म सवाती से तफ्तीश मुकम्मल हो चुकी, अब उन्हें जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया जाए। FIA अब उन्होंने इतना एक ज़िम्मेदार इदारा बनकर अदालत से ये इस्तदा की कि हमें अब ये मुल्ज़म मज़ीद अपनी कस्टडी में नहीं चाहिए, इससे जो तफ्तीश करनी थी वो मुकम्मल हो चुकी है। इससे पहले कभी ऐसा दिखाई नहीं देता, क्योंकि फिजिकल रिमांड जो होता है उसी में कोशिश की जाती है इदारे की तरफ से कि ज़्यादा से ज़्यादा फिजिकल रिमांड में बंदे को रखा जाए, क्योंकि जुडिशल होने के बाद उसकी ज़मानत हो सकती है। लेकिन चूंकि आज़म सवाती के खिलाफ इस मुकदमे के अलावा दीगर मुकदमात भी दर्ज हैं और उनको अब वो जुडिशल रिमांड पर जब जेल पहुंचेंगे तो उनको वहां से किसी दूसरे मुकदमे में सिंध मुंतकिल किया जा सकता है, बलोचिस्तान के किसी शहर में मुंतकिल किया जा सकता है जहां उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज हो। और मोस्ट एक्सपेक्टेड चीज़ यही है कि उनको आज ही मुंतकिल कर दिया जाएगा। कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उनकी दरख्वास्त पर समाअत होनी है कि जो मुकदमात हैं उनसे आगाह किया जाए। उन्होंने एक दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट में भी दायर की है और उसमें मौक़िफ़ ये है कि जो दीगर सूबों में मुकदमात एक ही नोयत के दर्ज किए गए हैं वो इस्लामाबाद मुंतकिल कर दिए जाएँ।
یہ کیس بھی ابھی سماعت کے لیے مقرر ہوتا ہے یا نہیں یہ بھی دیکھنا ہے، لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو کیس زیر سماعت ہے، اگر اس کی سماعت اعظم سواتی کو کسی دوسرے صوبے میں منتقل کرنے سے پہلے کل ہو جاتی ہے تو اس میں کوئی ریسٹریننگ آرڈر بھی پاس کیا جا سکتا ہے کہ اسلام آباد سے اعظم سواتی کو منتقل نہ کیا جائے۔ لیکن اگر اس سے پہلے اعظم سواتی کو منتقل کر دیا جاتا ہے تو پھر صورتحال ذرا مختلف ہوگی۔ عدالت بھی یہ آرڈر کرنے سے پہلے یہ بہت ساری چیزیں مد نظر آ جاتی ہیں، جب ایک چیز پر عمل ہو چکا ہو اس وقت آرڈر کرتے ہوئے، یا عمل اگر نہیں ہوا تو اس وقت آرڈر کرتے ہوئے شاید سچویشن بھی ڈیفرنٹ ہو۔ اعظم سواتی کو سندھ میں یا بلوچستان منتقل کرنے کے بعد کیس زیر سماعت ہو تو کچھ اور ریئیکشن آئے، لیکن اگر وہ اسلام آباد میں ہی ہے اور منتقل کیا جانا ہے تو اس سے پہلے اگر آرڈر آ جائے تو اعظم سواتی کو منتقل نہیں کیا جا سکے گا۔ اب کوشش اس تمام تر کیس میں صرف یہی باقی رہ گئی ہے کہ اعظم سواتی کو کسی طرح حراست میں رکھا جائے، کسٹڈی میں رکھا جائے، کیونکہ جس طرح عمران خان اقتدار سے نکلنے سے پہلے انہوں نے کہا تھا کہ میں اگر اقتدار سے باہر نکال دیا گیا تو اور زیادہ خطرناک ہو جاؤں گا۔ اعظم سواتی نے بھی یہ بات ثابت کی، جب انہیں ریلیز کر دیا گیا تو اس کے بعد ہزار ہتھکنڈے استعمال کیے گئے، لیکن وہ شخص نہیں رکا اور اس نے تنقید اسی طرح جاری رکھی اور حقائق بھی اسی طرح سامنے لاتا رہا۔ اعظم سواتی کے لیے یہ اٹیمپٹ اس حد تک کی گئی کہ ان کی اور ان کی مسز کی ایک ویڈیو جو کہ کوئٹہ میں بنی تھی وہ بھی ان کی مسز کو بھیجی گئی، اور یہ ایکسٹریم ہوتی ہے کسی بھی شخص کو۔ اس سے پہلے ہمارا جو بیک گراؤنڈ ہے، جو تمام تر ہماری ہسٹری ہے، اس سے بہت ساری چیزیں سامنے آتی ہیں، تو یہ ایکسٹریم پوزیشن ہوتی ہے کسی بھی شخص کو ڈرانے کی، دھمکانے کی اور اپنے خلاف مزید آواز اٹھانے سے روکنے کی، سنب کرنے کی۔ لیکن اعظم سواتی نے اب یہ راستہ پکڑ لیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ وہ نہیں رکیں گے، تو اب طریقہ یہی ہے کہ ان کو زیادہ سے زیادہ حراست میں رکھا جائے، ان کو باہر نہ آنے دیا جائے تاکہ وہ بول نہ سکیں۔ اب اس کوشش پر عمل درآمد کے لیے یہی ہو سکتا ہے کہ اسلام آباد میں 2 نہیں تو 4 دن کا فزیکل ریمانڈ ہو جائے گا، اس کے بعد جب جوڈیشل ہو تو اس کے بعد جو ایکیوزڈ ہوتا ہے اس کے پاس ایک ریمیڈی ہوتی ہے کہ وہ ضمانت کی درخواست دائر کرتا ہے۔ سیشن سے نہ ہوئی تو ہائی کورٹ میں ان گراؤنڈز پہ ضمانت تو مل ہی جانی ہے، تو اس لیے اب کوشش یہ ہو سکتی ہے کہ اسلام آباد سے سندھ منتقل کیا جائے، وہاں پہ عدالت سے کوئی ریمانڈ دلوایا جائے، وہ مکمل ہو تو بلوچستان، اور اسی طرح چکر لگائے جائیں۔ اس سے پہلے صحافیوں کے کیسز میں بھی اسی طرح کے چکر ہمیں دکھائی دیے گئے، لیکن اسٹیٹ کا جو رول ہے، جو گورنمنٹ کا رول ہے، وہ سب کے سامنے ہے اور یہ تاریخ کا حصہ بنتا جائے گا۔ اعظم سواتی کے کیس میں جو سول سوسائٹیز اور مختلف سیگمنٹس آف دا سوسائٹی کی جانب سے جو ریئیکشن آنا چاہیے تھا، یہ بڑا سنگین الزام ہے، اس پر وہ ریئیکشن بھی اس طرح سے انفارچونیٹلی دیکھنے میں نہیں آ رہا۔ لیکن اعظم سواتی کے ساتھ جو تمام تر یہ ایپیسوڈ کیا جا رہا ہے، یہ بڑا خوفناک ایپیسوڈ ہے۔ تو ناظرین، اس کیس سے متعلق یہ اپڈیٹس تھیں جن سے آپ کو آگاہ کیا، مزید بھی آگاہ کریں گے۔ اپنا فیڈ بیک ضرور دیں۔ اب تک کے لیے اللہ حافظ۔